बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक मसला जो हमें अब अक्सर व बेशतर पेश आ रहा है और इसकी खबरें बड़े तवातुर के साथ आ रही हैं। ये जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है टैक्सी की या डिलीवरी की, इन एप्लीकेशंस में जैसे बाइकिया हुई, इन ड्राइव हुई, इसके अलावा येंगो हुई, इन एप्लीकेशंस में कुछ ऐसी शिकायत आ रही हैं कि इन शिकायत से लोगों का, इनके सार्फिन का नुकसान हो रहा है। और ये जो कंपनीज हैं ये कुछ कर भी नहीं पा रही। ये कंपनीज अपने उन सर्विस देने वालों को जो लोगों के दरवाजों तक पहुंचते हैं, उनका सामान लेते हैं, उनकी फैमिलीज को लेते हैं, लेकर जाते हैं, लूट लेते हैं। ये कंपनीज अभी तक कुछ करने में नाकाम हैं। ये हुकूमत की भी नाकामी है, इन कंपनीज की भी नाकामी है। ये शिकायत बढ़ती जा रही है। खास तौर पर जो इन ड्राइव सर्विस है, इस इन ड्राइव के जरिए क्या हो रहा है, कुछ वाकयात मैं आपके सामने रखूं। अच्छा, ये शिकायत बाकी जगहों पर भी आ रही है। यानी ऐसी कुछ शिकायत बाइकिया पर आई हैं, कुछ शिकायत येंगो पर आई हैं, लेकिन सबसे ज्यादा शिकायत इन ड्राइव पर आई है। मुझे इन ड्राइव से कोई खास प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो वाकयात सामने आए हैं उनको रिपोर्ट करना मकसद है। देखिए, लाहौर में एक शहरी ने शिकायत की कि उसने इन ड्राइव के जरिए राइड बुक की, सामान पहुंचाना था, खाना था, और ये खाना और बर्तन एक जगह पहुंचाने थे। इनकी मालियत थी 45,000 रुपए, लेकिन जो राइडर आया वो सब कुछ लेकर चंपत हो गया, भाग गया। अब ये दरखास्त देने वाले, एफआईआर देने वाले जो साहब हैं, उन्होंने एफआईआर दी और बताया कि राइडर था मोहम्मद और इन ड्राइव कंपनी का मैनेजर। दफा 406 के तहत वो अपनी दरखास्त ये देना चाहते हैं कि अपनी मोटरसाइकिल नंबर SLN172324, ये लाहौर की दरखास्त है, मेट्रो की, इस पर आया और फिर उसके बाद उसने खाना वसूल किया, बर्तन वसूल किए। 45,000 रुपए मालियत थी और थोड़ी देर बाद उसने राइड कैंसिल कर दी। इन ड्राइव से रब्ता किया ऑनलाइन, कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया गया। राइडर और कंपनी ने फ्रॉड किया है, मेरा मसला हल किया जाए, ये शहरी की जानिब से दरखास्त दी गई। अब ये एक वाकया नहीं है, ये वाकयात तवातुर के साथ पेश आए हैं। अब जो आप फुटेज देख रहे हैं, इस फुटेज में आप देखिए कि लोग पकड़े गए, इनसे सामान निकला और इनको पुलिस ने वो मुंह पर बैग पहनाकर, कपड़ा डालकर खड़ा किया हुआ है, और सामान काफी बड़ी मिकदार में निकला। यानी एक्सरसाइज मशीन निकली, कैश निकला, चीजें निकली, उसके बाद लोगों का सामान था, एसी निकला। ये सब कुछ इन्होंने किया। और किया क्या, ये जो कंपनी का सॉफ्टवेयर ऑपरेटर था वो इसमें मुलव्वस निकला। उसने एक नेटवर्क बनाया और इन ड्राइव ऐप के जरिए वो लूटमार कर रहा था। 4 उसके साथी थे। ये मरकजी मुलजिम था फरहान, और इन ड्राइव ऐप में ऑफिस में सॉफ्टवेयर ऑपरेटर के तौर पे काम कर रहा था। ये अपने दीगर 3 साथियों को जाली अकाउंट बनाकर देता था और जाली अकाउंट के जरिए ये शहरियों की कुरियर की गई अशिया चुराकर फरार हो जाते थे। और पीछे इनके था फरहान। ये सब कुछ किया जा रहा था और इसकी फुटेज वगैरह आई, बंदे गिरफ्तार हो गए, ये पकड़े गए। अक्सर व बेशतर बंदे पकड़े नहीं जाते, क्योंकि जब इन ड्राइव से राब्ता किया जाता है तो होता यह है कि इन ड्राइव बताती है कि हमारे पास इतनी मालूमात हैं, इससे ज्यादा मालूमात नहीं है, और हमारा प्लेटफॉर्म ऐसा है। जब आप भी इन ड्राइव की एप्लीकेशन या येंगो की एप्लीकेशन या बाइके की एप्लीकेशन यूज कर रहे हो, करीम इससे पहले यूज कर रहे थे, तो उसमें ऑप्शन होता था बिकम अ कैप्टन, बिकम अ पार्टनर। तो ये जो पार्टनर बनने का ऑप्शन है, उसके जरिए आप राब्ता करते थे और उनका एक दिया गया फॉर्म फिल करते थे, कुछ रिक्वायरमेंट्स पूरी करते थे और आप पार्टनर बन जाते थे, कैप्टन बन जाते थे, और उसके जरिए आप काम शुरू कर देते हैं। अब आप राइड ले सकते हैं, लोगों को टैक्सी सर्विस ऑनलाइन दे सकते हैं, या डिलीवरी सर्विस दे सकते हैं, और कुरियर सर्विस दे सकते हैं। ये इन ड्राइव में भी काफी ऑप्शंस हैं। इन ड्राइव में तो ये ऑप्शंस बहुत बड़ी तादाद में हैं। अब ये जो फ्रॉड का सिलसिला है, ये इन ड्राइव में बहुत ज्यादा आने लगा है। इससे पहले हुआ ये कि शहरी से फ्रॉड किया, सामान भिजवाने के लिए गाड़ी बुक की, 10 लाख रुपए मालियत का सामान था। ये फ्रेट का मामला था, 10 लाख रुपए मालियत का सामान था, ये लेकर बंदा फरार हो गया। मैं इन एप्लीकेशंस को, जिसमें बाइकिया हुई, इन ड्राइव हुई, गुज़श्ता कुछ अरसे से इस्तेमाल कर रहा हूं। मैं घर पर बैठकर काम करता हूं, तो कुछ मेडिसिन मंगवानी हो और उसके अलावा दीगर चीज़ें मंगवानी हो तो वो मैं रिक्वेस्ट करता हूं। और मेरे साथ अब तक कभी भी कोई भी अल्हम्दुलिल्लाह फ्रॉड नहीं हुआ, ना इन ड्राइव पर हुआ, ना बाइकिया पर हुआ। मैंने बाइकिया के ज़रिए बहुत महंगी चीज़ें भी मंगवाई हैं,
بھجوائی ہیں اور وہ پہنچی ہیں. یعنی بائکیا پر ایک لمٹ ہوتی ہے 10,000 روپے, لیکن وہ چیزیں پہنچ گئی ہیں. اور اسی طرح جو 10,000 روپے کی لمٹ کے اندر ہے وہ چیزیں بھی پہنچی ہیں. لیکن میری اپنی فیملی میں یہ ہوا کہ ایک 7-8 ہزار روپے مالیت کا سامان تھا, وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ بھیجا گیا اور رائڈر صاحب بھاگ گئے اور انہوں نے اپنا فون بند کر دیا, اور اس کے بعد وہ فون نمبر آن نہیں ہوا, ان سے رابطہ نہیں ہوا. ان ڈرائیو سے رابطہ کیا گیا اور انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس بس یہ ڈیٹیل ہیں, ہم بندے سے پرسنلی ملتے نہیں ہیں, ہم نے الاؤ کر دیا تھا, وہ کام کر رہے تھے اور ان کی ریٹنگ بھی ٹھیک آ رہی تھی, نہ جانے یہ کیوں ہوا ہے, آپ پولیس کو کمپلینٹ کر دیں, ہم پولیس کو بھی یہی معلومات دے دیں گے. اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں کیا جا سکتا. اب پرابلم یہ ہے کہ گورنمنٹ ان کمپنیز سے جو شہروں میں کام کر رہی ہیں, کراچی میں, لاہور میں, اسلام آباد میں, پاکستان کے بڑے بڑے شہروں میں کام کر رہی ہیں, ان سے ایک ڈیٹا بیس بنوائے, اس ڈیٹا بیس تک اپنی رسائی رکھے, وگرنہ ابھی یہ چوری کے معاملات ہیں, یہ معاملات سیکیورٹی تک پہنچ سکتے ہیں, بہت خوفناک ہو سکتے ہیں, اور شہریوں کو لوٹنے کا سلسلہ ہے, ان کو ضمانت دینا یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. جب ایک کمپنی سے آپ فوری طور پر آ جاتے ہیں کہ ریونیو شیئرنگ ہم سے کرنی ہوگی, ہمیں ٹیکس دینا ہوگا, پیسے دینے ہوں گے, تو گورنمنٹ اس کے سلسلے میں فوری طور پر ان کمپنی کو گریبان سے پکڑتی ہے. لیکن جب یہ شہریوں کو لوٹ رہے ہیں تب کیوں نہیں کچھ کیا جا سکتا؟ ان ڈرائیو جواب دیتی ہے کہ اتنا ہی ڈیٹا ہے, اس سے زیادہ کچھ نہیں کیا جا سکتا, بس یہی معلومات اویلیبل ہیں. اسلام آباد میں کافی واقعات ہوئے, صحافیوں نے ان کو رپورٹ کیا, کراچی میں واقعات ہوئے, لاہور میں تو کافی سے زیادہ واقعات ہو چکے, اور لوٹ مار کا یہ سلسلہ جاری ہے. اب پرابلم کیا ہے, جب آپ کوریئر کی یا ڈلیوری کی رائڈ نہ بھی بک کروا رہے ہوں, آپ ایک سمپل رائڈ بھی بک کروا رہے ہوں, تو آپ کو ان ڈرائیو پر اکثر و بیشتر, ینگو پر کبھی کبھار ایک پرابلم نظر آتا ہے. وہ پرابلم یہ کہ آپ کو جو گاڑی لینے آئے گی اس گاڑی کا نمبر پلیٹ وہ اپلیکیشن پہ مختلف ہوتا ہے, لیکن جب وہ گاڑی آتی ہے تو وہ نمبر پلیٹ مختلف ہوتی ہے. جو آپ کے پاس اپلیکیشن پہ ڈرائیور کی تصویر آ رہی ہے وہ بندہ بالکل مختلف ہوتا ہے, اور جو آپ کے پاس آتا ہے وہ مختلف ہوتا ہے. جب آپ سوال کریں تو وہ کہتا ہے ہاں بھائی کے نام پر اپلیکیشن بنی ہوئی ہے, اکاؤنٹ بنا ہوا ہے, اور میں چلا رہا ہوں اس وقت, یا دوست کے نام پر ہے اور اس وقت میں چلا رہا ہوں. عام طور پر مرد ہوں تو وہ اطمینان کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں, فیملیز بھی کئی بار بیٹھ جاتی ہیں, انہیں احتیاط کرنا چاہیے. خواتین بیٹھ جاتی ہیں, انہیں احتیاط کرنی چاہیے, یہ کام نہیں کرنا چاہیے, لیکن ان کا احتیاط کرنا اپنی جگہ. مگر یہ سروسز دینے والے اتنے اطمینان اور دھڑلے کے ساتھ یہ سب کچھ کر پا رہے ہیں, تو حکومتیں کیا کر رہی ہیں؟ جب پیسے لینے کا معاملہ ہو تو قانون بنا کر, اس کے بعد ان کمپنیز کو مہلت دے کر, وارننگ دے کر, سافٹ ویئر میں چینجز کی بات کر کے حکومت سامنے آ جاتی ہے. کریم کے کیس میں ہوا تھا. مگر یہ جو شہریوں کو لوٹنے کا معاملہ ہے, یہاں پر حکومتیں ہمیں روایتی سستی کا مظاہرہ کرتی ہوئی نظر آتی ہیں. کیوں؟ کیا شہریوں کا مال جس کی حفاظت حکومت کی ذمہ داری ہے, سسٹم کی ذمہ داری ہے, وہ اتنا بے وقت, اتنا فضول ہے کہ حکومت کچھ نہیں کرے گی اور لوگوں کو کاروبار کرنے کی اجازت دے دے گی؟ تو یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے. بڑے بڑے نام ان کمپنیز کے اشتہار میں آپ کو نظر آتے ہیں, یعنی ہمارے کرکٹر ہیں نسیم شاہ, وہ نظر آتے ہیں ان ڈرائیو کے اشتہار میں. اسی طرح سے ہمارے کچھ ایکٹرز ہیں, وہ آپ کو نظر آتے ہیں ینگو کے اشتہار میں. اور یہ ان کے اشتہارات میں آ کر ان کمپنیز کو پروموٹ کر رہے ہیں, اور ان کے لوگ مسلسل شہریوں کے ساتھ فراڈ کر رہے ہیں. یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے, اور اس کو بند کرنا پولیس کی, قانون نافذ کرنے والے اداروں کی, حکومتوں کی ذمہ داری ہے. لیکن چونکہ یہ چھوٹی مالیت کا فراڈ ہے, وہ کہ اس کی فریکوینسی بڑھ رہی ہے, گورنمنٹ اس سلسلے میں کچھ بھی کرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہیں.